टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। खुदावंद यीशु मसीह के पाक मुकद्दस जलाली और खूबसूरत तरीन नाम में मेरे अजीज भाइयों और बहनों, एक बार फिर खुदावंद का ये खाकसार खादम आपकी खिदमत में आदाब बजा लाता है और दिल की गहराइयों से ममनून हूं कि खुदावंद ने यह खूबसूरत तरीन मौका मेरे जीवन में अनायत फरमाया है कि आपके जरिया से की जाने वाली प्रस्तश के जरिया से बरकत पाऊं, दुआओं के वसीला से, इस मीटिंग के लीड किए जाने के सबब से और फिर इस जिंदगी बख्श कलाम के जरिया से जो खुदावंद आज मुझसे और आपसे करना चाहता है। लाजिम है कि हम अपनी तवज्जो इस कलाम की तरफ लगाएं ताकि खुदावंद हमसे बोले और हमारी जिंदगी से खुदावंद ही के नाम को जलाल मिले। दानियेल नबी के सहीफे के दूसरे बाब का हम मुतालिया कर रहे हैं। इस बाब के इख्तिताम की तरफ हम जा रहे हैं, लेकिन आज इस बड़े महदूद से वक्त में मैं आपके साथ मिलकर किताब मुकद्दस कि इन अहम तरीन सदाकतों पर गौर करने को हूं जिनमें मेरे लिए और आपके लिए बड़ा ज़ख़ीम ज़ख़ीरा है। और दो आयात आज मेरे सामने हैं, दानियेल 2 बाब और उसकी 46 और उसकी 47 आयत। क्यों ना मैं इन 2 आयात को आपकी खिदमत में तलावत कर दूं, फिर इन आयात से मैं और आप बाहम मिलकर सीखेंगे। किताब मुकद्दस में लिखा है, तब नबूकदनेस्सर बादशाह ने मुंह के बल गिरकर दानियेल को सिजदा किया और हुक्म दिया कि उसे हदिया दें और उसके सामने बखूर जलाएं। बादशाह ने दानियेल से कहा, फिल हकीकत तेरा खुदा माबूदों का माबूद और बादशाहों का खुदाबंद और भेदों का खोलने वाला है, क्योंकि तू इस राज को खोल सका। मज़कूरा आयात में हम बादशाह के रद्द अमल का इजहार करते हैं। उस जवाब में जो दानियेल ने बादशाह के ख्वाब और ख्वाब की ताबीर में बजरिया दुआ खुदावंद की हजूरी में पाया। और जब दानियेल नबूकदनेस्सर शाह बाबल को यह बता चुका कि साहब आपकी कैफियत कैसी थी जब आप सोने लगे, क्या सोच रहे थे, क्या ख्याल था, और बाद आप जब सोए तो आपको ऐसा ख्वाब नजर आया, वो मूरत जिसके बारे में हम बात कर चुके हैं। और फिर दानियेल ने यह बताया कि यह तो ख्वाब था जो आपने देखा
اور آپ پریشان اور نالاں تھے اور کتنی جانوں کا خون بہانے کے لیے ریڈی ہو گئے، لیکن میرا خدا وہ ہے. یہ باتیں وہاں یوں لکھی ہوئی نہیں ہیں جیسے میں بیان کرتا ہوں، کیونکہ میں تفسیر کر رہا ہوں، لیکن ان آیات کو بنیاد بنا کر رہا ہوں جو ہم گزری 2 باب کی 45 آیت تک دیکھ چکے ہیں. تو گویا دانییل نے کہا، آپ تو بہتیروں کے لہو کے دریا بہانے کو تھے، لیکن میں نے ایمان کا قدم اٹھایا اور ان سب کی جان بخشی کے لیے بھی اور آپ کی تسکین کے لیے اور تسلی کے لیے بھی میں نے اس راز کی بابت خدا سے مانگا کہ بادشاہ نے خواب کیا دیکھا اور اس کی تعبیر کیا ہے. جب دانییل تعبیر بتا چکا تو بادشاہ کا رد عمل کیسا تھا؟ ہم 46 اور 47 اور خداوند نے حیات رکھا تو اگلے ہفتے اگلی 2 آیات پر غور کریں گے کہ بادشاہ کا رد عمل، بادشاہ کا رویہ کیا تھا. پتہ چلتا ہے کہ پہلے یہی بادشاہ جو انتہائی جابر اور ظالم اور بابل کے تمام حکیموں، جادوگروں، فالگیروں اور کسبیوں کی جان لینے کو تھا، بشمول دانییل، عزریہ، میسائل اور حننیہ کے. لیکن انتہائی غم و غصہ سے بھرا ہوا بادشاہ جب یہ اعلان کر چکتا ہے کہ ان کا کام تمام کیا جائے، تب دانیل اٹھ کھڑا ہوتا ہے. خدا کے لوگوں کے پاس موت کا پیغام نہیں بلکہ زندگی بخشنے والا پیغام ہے. آپ میں سے کئیوں کے ساتھ میں انفرادی طور پر بات کر چکا ہوں اور آپ کو یاد ہوگا کہ تقریباً 36 برس پیشتر میں چاہتا تھا کہ سعودی عرب جاؤں، جاب کے لیے نہیں بلکہ ایک اہم فریضہ کے ادا کرنے کے لیے، کیونکہ اس وقت میں مسیحی نہیں تھا اور میری روحانی آنکھیں کھلی نہیں تھی. خدا کے پلان میں یہ تھا کہ میں سعودی عرب جاؤں گا، لیکن اس وقت جب میرے منہ میں مردہ میسج تھا، اس میسج کے ساتھ نہیں. 36 برس انتظار کے بعد جب خداوند نے میرے منہ میں زندگی کا کلام ڈالا تو پھر آج سے تقریباً 2-2.5 مہینے پیشتر اتنے برسوں کے بعد خداوند مجھے سعودی عرب لے کر گیا تاکہ میں زندگی بخش پیغام وہاں پر جا کر سنا سکوں. نقطہ سمجھ رہے ہیں کہ جب تک میسج مردہ تھا، میں مردہ تھا، دروازہ نہیں کھلا.
جب مسیح میں زندہ ہو گیا اور زندگی بخش پیغام میرے پاس ہوا، تب خداوند نے دروازہ کھولا کہ جا، اور میں نے تیرے لیے ایسا چوڑا دروازہ، وسیع دروازہ، کشادہ دروازہ کھول رکھا ہے جس کو کوئی بند نہیں کر سکتا۔ دانییل کا اس وقت خداوند کے حضور کھڑا ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ دانییل ان لوگوں کی ہلاکت نہیں چاہتا تھا۔ دانییل کے پاس زندگی بخش پیغام تھا۔ ان کے معبود تو خون خرابہ چاہتے تھے، لیکن دانییل کا معبود زندگیوں کو بچانا چاہتا تھا، اور آج بھی وہ بچانا چاہتا ہے۔ چنانچہ دانییل نے اپنی جان ہتھیلی پر رکھی، ایمان کا سٹیپ لیا، آگے بڑھا، اور بادشاہ سننے کے لیے تیار ہو گیا۔ اور بعد میں جو دانییل کی ریاضت، اس کے اور اس کے ساتھیوں کی دعا کا رزلٹ نکلا، یعنی خواب اور خواب کی تعبیر، جب دانییل نے نبوکت نظر بادشاہ کو بتایا تو دیکھیے کہ بادشاہ کیسے کنونس ہوا ہے، قائل ہوا ہے۔ اس کو معلوم ہو گیا، ہاں یہی وہ خواب تھا جو میں بھولا ہوا تھا، جو اس نوجوان نے مجھے بتایا۔ رہی بات خواب کی تعبیر کی، اوہ یہ بہت بڑی تعبیر ہے جو دانییل نے مجھے بتائی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ نبوکت نظر خوف و ہراس کے گہرے سمندر میں مبتلا ہو گیا ہوگا، غرقاب ہو گیا ہوگا، یہ سمجھتے ہوئے کہ نہ جانے اب میرے ساتھ کیا ہونے کو ہے۔ چنانچہ ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ اگر نبوکت نظر قائل نہ ہوتا، کنوکٹ نہ ہوتا، کنوینس نہ ہوتا، اس کو تسلی نہ ہوتی، تو اس غلام دانییل اور اس کے ساتھیوں کی بات کو وہ مانتا؟ ان کو مارنا گویا کسی کمتر سے کمتر جانور کو مار دینا اس کی نگاہ میں برابر تھا۔ لیکن ایک اہم ترین بات کہ جب نبوکت نظر کے ذریعہ سے یہ بات دانییل کے وسیلہ سے نبوکت نظر پر ظاہر ہو گئی، راز کھل گیا، آئینہ نظر آ گیا، تو بادشاہ کا غم و غصہ اب ٹھنڈا ہو گیا، اور اس نے وہ کیا جس کی توقع نبوکت نظر جیسے جابر اور ظالم بادشاہوں سے کی نہیں جا سکتی تھی، کہ اس اجنبی دیس سے اسیر کیے گئے غلام اور اس کے ساتھیوں کی جان بخشی بھی کرے اور انعام و اکرام سے سرفراز کرے، یہ کوئی آسان بات نہیں تھی۔ یہ آیت یہی تو کہتی ہے کہ بادشاہ نے دانییل کے سامنے سر تسلیم خم ہو کر
सिजदा रेज होकर, जबीने नियाज होकर, घुटनों के बल झुककर दानियेल को सिजदा किया। जब मैं इस आयत पर गौर कर रहा था कि दानियेल को सिजदा किया, तो मैं सोचता था कि दानियेल ने इस सिजदे को अपने लिए कबूल किया होगा। यहां पर नहीं लिखा हुआ कि उसने कबूल किया या नहीं किया, लेकिन मेरे ख्याल में चंद ऐसी बातें आ रही थी, और वो ये कि सिंध के कल्चर में जो बड़े हैं, इज्जत वाले हैं, वडेरे हैं, सियासतदान हैं, उनके पीर हैं, वडेरे हैं, उनके आगे गरीब गुरबा झुकते हैं उन जागीरदारों के सामने। क्या वो उनको अपना खुदा तस्लीम करते हैं? मैं नहीं समझता। मैं समझता हूं कि वो अपने आप को खाकसार और उन वडेरों को बड़ा समझते हुए इज्जत और एहतराम और अकीदतन उनके सामने वो झुकते हैं। क्या ये ठीक है या नहीं, फैसला आप खुद कीजिए, लेकिन मैं ये कहूंगा कि मैं समझता हूं कि उनके जहन में यह था कि खुदा खुदा है, उसका मकाम, उसकी इज्जत ये वडेरे नहीं ले सकते, लेकिन इनका एक अपना मकाम है और इज्जत और एहतराम के तौर पर उनके सामने ये झुकते हैं। डिपेंड करता है कि हमारी सोच और हमारा ख्याल और हमारी नीयत और इरादा उस वक्त क्या होता है जब हम किसी के आगे यूं झुकते हैं। तो जब मैं दानियेल की बात देखता हूं, कहां वो बादशाह और कहां दानियेल गुलाम, असीरों में से एक। कहां बादशाह और कहां ये गुलाम। लेकिन अंदाजा कीजिए, इज्जत तेरी वधावेगा याकूब दा खुदा। यूसुफ, अगर तू मिस्र में है ना, तो वफादार रह, खुदा तुझे वहां भी सरफराज करेगा। दानियेल, गो तू बाबल में है, फिक्र न कर, गवाही देता चला जा और देख कि मैं वहां तुझे सरफराज करूंगा। और किताबे मुकद्दस में ऐसी बहुत सी गवाहियां नजर आती है। पॉसिबल है कि ये बादशाह ये जानते हुए कि ये जो शख्स है यानी दानियेल, इसका माबूद बहुत बड़ा है, इसका खुदावन बड़ा है। मैं बड़ा हूं, बादशाह हूं, लेकिन इसका माबूद कहीं ज्यादा बड़ा है, जिसने इन भेद की बातों को खोला है, जिस सबब से उस माबूद का होने के एतबार से यह इस लायक है कि मैं इसके आगे अपने आप को झुका दूं, सरेंडर कर दूं, इसके माबूद के ताबे कर दूं। यह मेरे शख्सी तौर पर ख्याल है कि यह मुमकिन हो सकता है।
اور یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ دانییل جب یہ دیکھتا ہے کہ بادشاہ میرے آگے سجدہ کرتا ہے، جھکتا ہے، تو دانییل نے اس کو کہا ہو، صاحب میں سجدے کے لائق نہیں ہوں، وہ جو معبود حقیقی ہے وہ سجدے کے لائق ہے، اگر سجدہ کرنا ہے تو وقتی طور پر، عارضی طور پر، ریاکاری کے طور پر، منافقانہ روح سے نہیں، صدق کے دل سے اس معبود حقیقی کے آگے سجدہ کیجئے جس کو سجدو پہ سجدے روا ہے۔ یہاں پر نہیں لکھا کہ دانییل نے یہ کہا ہوگا، لیکن دانییل کے ایمان، دانییل کے رویے، دانییل کی زندگی کو مد نظر رکھتے ہوئے، اس کی کمٹمنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے میں یہ کہوں گا کہ ممکن ہے کہ اس نے کہا ہوگا بادشاہ کو کہ مجھے سجدہ نہیں کیجیے۔ اس کی کئی ایک مثالیں بھی خدا کے لوگوں سے متعلق ہمیں کتاب مقدس میں ملتی ہے۔ رسولوں کے اعمال 10 باب اور اس کی 25 اور 26 آیت میں یوں لکھا ہوا ہے، جب پطرس اندر آنے لگا تو ایسا ہوا کہ کرنیلیس نے اس کا استقبال کیا اور اس کے قدموں میں گر کر سجدہ کیا۔ کس کو؟ پطرس کو۔ کس نے؟ رومی صوبیدار کرنیلیس آفیسر نے۔ لیکن پطرس نے اسے اٹھا کر کہا کہ کھڑا ہو، میں بھی تو انسان ہوں۔ پطرس نے اس بات کا اقرار کیا کہ انسانوں کو سجدہ روا نہیں ہے، خدا کو ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ دانییل نے بھی نبوکت نظر کو کہا ہوگا کہ صاحب میں انسان ہوں، مجھے سجدہ نہ کیجیے، بلکہ اس کو جو مجھ میں، میرے اوپر، میرے آگے پیچھے، میرے دائیں بائیں ہے، اس کو سجدہ کیجیے۔ اور پھر جب رسولوں کے اعمال اور اس کا 14 باب میں دیکھتا ہوں تو اس کی 11 آیت سے لوگوں نے پولس کا یہ کام دیکھ کر لکاونیا کی بولی میں بلند آواز سے کہا کہ آدمیوں کی صورت میں دیوتا اتر کر ہمارے پاس آئے ہیں۔ اور انہوں نے برنباس کو زیوس اور پاولوس کو ہرمیس اس لیے کہ یہ کلام کرنے میں سبقت رکھتا تھا۔ اندازہ کیجئے کہ انہوں نے کیا کیا، اور پھر لکھا ہے اور زیوس کے اس مندر کا پجاری جو ان کے شہر کے سامنے تھا، بیل اور پھولوں کے ہار پھاٹک پر لا کر لوگوں کے ساتھ قربانی کرنا چاہتا تھا۔ لیکن آگے لکھا ہے جب برنباس اور پولس رسولوں نے یہ سنا تو اپنے کپڑے پھاڑ کر لوگوں میں جا کودے اور پکار پکار کر کہا، تم یہ کیا کرتے ہو؟ تم یہ کیا کرتے ہو؟ ہم بھی تو تمہارے ہم طبیعت انسان ہیں اور تمہیں خوشخبری سناتے ہیں تاکہ ان باطل چیزوں سے کنارہ کر کے اس زندہ خدا کی طرف پھرو جس نے آسمان اور زمین اور سمندر اور جو کچھ ان میں ہے پیدا کیا۔ اور پھر جب میں بائبل مقدس کی سب سے آخری کتاب
यानी यूहन्ना आरिफ का मुकाशफा देखता हूं, उसका 22 बाब, तो यहां 8वीं आयत से हमें नजर आता है मुकद्दस यूहन्ना के बारे में, यूहन्ना आरिफ के बारे में। मैं वही यूहन्ना हूं जो इन बातों को सुनता और देखता था, और जब मैंने सुना और देखा तो जिस फरिश्ता ने मुझे ये बातें दिखाई, मैं उसके पांव पर सिजदा करने को गिरा। उसने मुझसे कहा, खबरदार ऐसा ना कर, मैं भी तेरा और तेरे भाई नबियों और इस किताब की बातों पर अमल करने वालों का हम खिदमत हूं, खुदा ही को सिजदा कर। बहुत सारे हवाला जात हैं, लेकिन मैं इन्हीं हवाला जात पर इत्तफाक करते हुए कहूंगा कि दानियेल ने भी बायन इसी तरह नबूकत नजर को कहा होगा, मैं किसी भी तरह से सिजदे के लायक नहीं हूं, खुदाबंद खुदा है, तुम उसको सिजदा करो। मैं सोचता हूं कि बादशाह ने तस्दीक कर ली होगी कि जो ख्वाब और उसकी ताबीर इसने बताए वो बिल्कुल दुरुस्त हैं, और बादशाह दानियेल की इस दयानतदारी का कदरदान था। फिर से देखिए, नबूकत नजर बादशाह ने मुंह के बल गिरकर दानियेल को सिजदा किया और हुक्म दिया, यानी अपने जितने भी उसके सिपाही और चौबदार हुए होंगे उन्हें हुक्म दिया, ऑर्डर, कि उसे हदिया दें और उसके सामने बखूर जलाएं। यह क्यों कहा? क्योंकि बाबल के लोग अपने माबूदों के सामने सिजदे भी करते, हदिया जात भी ले जाते और बखूर भी जलाते थे। अफसोस कि आज हम जो एशियन मसीही हैं, हम में से भी बहुतेरे आज बंदूक को तो दूर की बात है, मूर्तियों के आगे ऐसा करते हैं। सेम इसी तरह से, सेम। मैं और आप कहां हैं? दूसरों की इज्जत करना, उनको अहम मकाम और रेस्पेक्ट देना, एहतराम करना अच्छा है, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि वो उसका मकाम ले जाए जो खुदावंद हमारे खुदा का है। इसको बरकरार रखना बहुत जरूरी है। और आयत 47, बादशाह ने दानियेल से कहा, फिल हकीकत, यानी वाकई सच है, वाकयातन, दर हकीकत, फिल हकीकत, तेरा खुदा माबूदों का माबूद है। अब उसको हरमीस और जियूस और बाल और अस्तारात, जितने भी देवता थे, वो हेच लगने लगे और कहने लगा, ये जितने भी फालगीर, कसदी, नजूमी, जादूगर हैं, सब फजूल हैं। हमारे बाबल के माबूद फजूल हैं। दानियेल, जो तुम्हारा माबूद है, वो माबूदों का माबूद, यानी इलाहों का इलाह और बादशाहों का खुदाबंद है। अपनी बात कर रहा था, मैं बादशाह हूं, लेकिन मुझ बादशाह का ही नहीं, बादशाहों का खुदाबंद है। यानी
मालिक है और भेदों का खोलने वाला। क्यों कहा? क्योंकि उसके माबूद ना बोल सकते थे, ना सुन सकते थे, ना जवाब दे सकते थे। मैं अक्सर कहता हूं, ओते अपने उत्तू कबूतरां दियां विठा भी नहीं साफ कर सकते, ते उन्होंने किसे नू की देना है। और यही बात बादशाह पर भेद खुल गया कि तेरा माबूद माबूदों का माबूद, बादशाहों का खुदावंद, राजों को खोलने वाला है। और उसने मेरी खातिर तुझ पर दानियल इस राज को अया किया है, ताकि मैं जानूं कि मैंने क्या किया और मेरा मुस्तकबल क्या है। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, वक्त की इन घड़ियों को मद्देनजर रखते हुए मैं आज यहां तक ही रहना चाहूंगा, लेकिन यह जरूर कहूंगा, आज के इस कलाम की इन बातों की रोशनी में मैं और आप अपने आप को जरा चेक करने वाले हूं। क्या दानियल की तरह हम गैर लोगों के बीच में अपने खुदा की गवाही देते हैं? क्या दानियल की तरह हमारा ईमान है? और दूसरी बात, जब लोग हमारी इज्जत करते, एहतराम करते, फूल पहनाते हैं, बुके पेश करते हैं, कहीं ना कहते हुए ऐसा तो नहीं होता कि हम अपने आप को कुछ समझने लगते हूं कि मैं भी कुछ हूं? सोचने का मुकाम है। और फिर यह भी कि हम अपने जहनों को खुला रखें, ताकि खुदावंद जब हम पर अपनी मर्जी जाहिर करे तो नबूकदनेस्सर की तरह हम कहने वाले हूं, हां खुदावंद आप ही है जो इन भेदों को खोलने वाले हैं और आपके अलावा कोई और नहीं है। मैंने इन आयात को लिया, आपके सामने पेश की, और फिर इन आयात से जो सबक निकलता था मेरे लिए और आपके लिए, वो आपसे शेयर किया है। और दुआ है कि खुदावंद हमें भी इस कलाम के आईने में अपना आप देखने का फजल अनायत फरमाए। छोटी सी दुआ करूंगा और फिर आज की बाइबल स्टडी मुकम्मल। ऐ खुदावंद पाक खुदा, दिल की अथाह गहराइयों से ममनून है इस कलाम के लिए जो आज हमसे आपने किया है। इकरार करते हैं कि हम कमजोर हैं खुदावंद, जहां पर हमें बोलना चाहिए अक्सर हम मुंह बंद कर लेते हैं। ओ खुदावंद, अपने पाक रूह की कुदरत से हमें दिलेरी बख्शिए, ताकि आपके कलाम की तशहीर हम दूसरे लोगों में करने वाले हो सके। और जो कुछ आप अपने मुकद्दस कलाम के जरिया से हम पर जाहिर करते हैं, फजल बख्श दीजिए कि हम दिल से उसको कबूल करने वाले हों और आपकी मर्जी के असीर हो चले। मेरे इन अजीज भाइयों और बहनों को बड़ी बरकत दीजिए। और अगर कोई दुखी, लाचार, परेशान हाल है, टेंस है, डिप्रेशन के पहाड़ तले दबा हुआ है, यस्सु नाम में उसको निकाल दीजिए खुदावंद खुदा। रिहाई बख्श दीजिए, शिफा बख्श दीजिए, बरकत दीजिए, लानतों को रिमूव कीजिए।
اور اپنے نام کو اپنے لوگوں کے وسیلے سے جلال اور عزت دیجیے۔ ہماری دعا اور منت اور شکر گزاری کو سنیے اور قبول کیجیے، مسیح خداوند کے وسیلے سے، آمین۔ خداوند اس کلام پاک کے وسیلہ سے آپ سبوں کو بھاری برکت عنایت فرمائے۔ پھر ملیں گے جب خداوند کی پاک اور مقدس مرضی ہوگی۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔